बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। मशीर इतलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ने इल्ज़ाम आयद किया है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के अहकामात पर जेल में बुशरा बीबी को तंग किया जा रहा है। बैरिस्टर सैफ का कहना है कि बापर्दा खातून की कैमरों के सामने तलाशी लेकर तज़हीक की जा रही है, रात को नींद से जगाकर सेल की तलाशी के बहाने ज़हनी अजियत दी जा रही है और बालों की तलाशी भी ली जाती है। मैं बैरिस्टर सैफ साहब की इस बात को बिल्कुल गलत, झूठ पर मबनी और प्रोपोगंडा समझता हूं। मैं नहीं समझता कि इस तरह की कोई बात हो सकती है। देखिए, पहली बात तो यह है कि बालों की तलाशी लेने का क्या कॉन्सेप्ट है। मतलब कि वो तो ऑलरेडी जेल के अंदर मौजूद हैं, उनकी कस्टडी में है, उनको क्या जरूरत है कि उनके बालों की तलाशी लें। और वैसे भी बालों के अंदर कौन सा एटम बम छुपा हुआ है जो उन्होंने वहां से निकालना है। और अगर हम ये देखें कि बैरिस्टर सैफ को इसकी वजाहत करने की मेरा नहीं ख्याल को कोई जरूरत है, क्योंकि बुशरा बीबी और इमरान खान की तो ऑलमोस्ट हर रोज अडयाला जेल के अंदर सहाफियों से मुलाकात होती है। तो अगर इस तरह की कोई बात होती तो आप क्या समझते हैं कि बुशरा बीबी ने सहाफियों को नहीं बताना था कि मेरे साथ इस तरह की ज्यादती की जा रही है, या मेरे बालों की तलाशी ली जा रही है, या मेरी इंसल्ट की जा रही है, या जेल के अंदर मेरे साथ इस तरह का सलूक किया जा रहा है। या इमरान खान साहब, आपको क्या समझते हैं कि अगर इस तरह की कोई बात होती तो क्या वो खामोश रहते? क्योंकि पहले भी कोई बात नहीं होती थी तो इमरान साहब कहते थे कि जी मेरी बीवी को अगर कुछ हो गया तो फलां जिम्मेदार होगा, मेरी बीवी को सही जगह पे नहीं रखा जा रहा, वो नमाज पढ़ती है तो चूहे ऊपर से गिरते हैं। या बुशरा बीबी कहती थी कि जी मेरे खाने में जहर मिला के मुझे दिया जा रहा है। हालांकि कभी भी इस तरह की कोई बात थी ही नहीं, क्योंकि वो जहर मिलाने की बात करते थे या इमरान खान साहब कहते थे अगर उन्हें कुछ हो गया तो कई दफा उनका मेडिकल हुआ, लेकिन मेडिकल में कुछ भी नहीं आया। तो अगर इस तरह का कोई मामला होता, इस तरह की कोई बात होती, तो बुशरा बीबी भी ये सहाफियों से कह सकती थी। अगर इस तरह का कोई मामला होता तो इमरान खान साहब भी सहाफियों से बात कर सकते थे। तो मेरा ख्याल है बैरिस्टर सैफ साहब ने ऐसे ही कंपनी की मशहूरी के लिए ये बात कह दी है, हालांकि इस तरह की कोई ऐसी बात नहीं है। अच्छा, इसके अलावा बैरिस्टर सैफ ने यह भी कहा कि मरियम नवाज की हुकूमत में खवातीन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। मरियम नवाज इतना जुल्म करें कि कल फिर बर्दाश्त नहीं कर सकें। देखें, आप एक तरह से वार्निंग दे रहे हैं, एक तरह से आप चैलेंज कर रहे हैं कि अगर आप आज हमारे साथ ये सलूक करेंगे तो कल को आपके साथ भी इसी तरह का सलूक किया जाएगा। देखें, जिसके पास जब इक्तदार आता है या ताकत आती है तो उसका फिर वो खुलेआम इस्तेमाल करता है। ये आपकी बात का ही मैं जवाब दे रहा हूं कि कल जब आपकी हुकूमत थी, यानी कि इमरान खान साहब इख्तिदार के अंदर मौजूद थे, तो उन्होंने भी अपनी ताकत का भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया था। मतलब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कोई बंदा उन्होंने नहीं छोड़ा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई बंदा उन्होंने नहीं छोड़ा, सबके खिलाफ मुकदमात बना के उनको पकड़ पकड़ के जेलों के अंदर बंद कर दिया था। मतलब सारी की सारी अपोजिशन को जेलों के अंदर बंद कर दिया था। तो कल इमरान खान साहब का टाइम था तो उन्होंने अपोजिशन को तुन के रख दिया, तो आज उनका टाइम है तो वो जो आपने उनके साथ सलूक किया वो आपके साथ कर रहे हैं। और आई थिंक सो कल को जब आपका टाइम आएगा, आपके पास इख्तिदार आएगा, तो आप भी वही करेंगे जो आज पंजाब हुकूमत कर रही है। तो ये इस तरह का मामला चलता रहता है, जिसके पास ताकत होती है वो अपनी ताकत का भरपूर तरीके से इस्तेमाल करता है। अच्छा जी, मुल्क की तारीख में पहली बार 35 लाख से ज्यादा इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाए गए हैं। ये 30 सितंबर गोशवारे जमा करवाने की आखिरी तारीख थी, लेकिन बाद में इसको एक्सटेंड करके 14 दिन तक तोसी दे दी गई है। अब 14 अक्टूबर तक का टाइम है कि जो कोई भी शख्स अपने गोशवारे जमा करवाना चाहे वो करवा सकता है। और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा इस तरह हुआ कि सालाना आमदन टैक्स गोशवारे जमा कराने की तादाद 35 लाख से बढ़ गई है। इन गोशवारों के साथ टैक्स गुजारों ने 55 अरब रुपए से जायद का टैक्स भी जमा करवाया है। अगर हम गुज़िश्ता साल की बात करें तो गुज़िश्ता साल 30 सितंबर तक 16 लाख टैक्स गोशवारे एफबीआर को मसूल हुए थे। इस तरह साल 2023-24 के सालाना टैक्स गोशवारे पिछले साल के मुकाबले में दुगना जमा करवाए गए हैं। तो ये एक बड़ी अच्छी और खुश आइंद बात है। मैं समझता हूं कि हर बंदे को टैक्स नेट में शामिल होना चाहिए, हर बंदे को टैक्स जमा करवाना चाहिए, हर बंदे को फाइलर होना चाहिए। बल्कि हुकूमत ने यह भी डिसाइड किया कि अब नॉन फाइलर का कॉन्सेप्ट खत्म है। ये बहुत अच्छी बात है, हर बंदे को टैक्स जमा करवाना चाहिए। और खास तौर पर मैं ये बात करना चाहूंगा, मैंने पहले भी कई दफा बात की है कि पाकिस्तान के अंदर बेशुमार ऐसे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ऐसे बिजनेसमैन हैं जो करोड़ों अरबों रुपए का बिजनेस करते हैं और सालाना करोड़ों अरबों रुपए प्रॉफिट लेते हैं। तो जब गोशवारे जमा करवाने की बात आती है तो वो ऐसे ही खुद को जाहिर करते हैं कि जैसे पता नहीं उनसे ज्यादा गरीब इस पाकिस्तान के अंदर कोई नहीं है। मतलब कि करोड़ों अरबों रुपए का प्रॉफिट लेने के बावजूद वो खुद को ऐसे ही जाहिर करते हैं कि उनको लॉस हो गया और वो टैक्स जमा नहीं करवाते। तो मैं समझता हूं कि उन लोगों के ऊपर ज्यादा सख्ती करनी चाहिए।
جو زیادہ پروفٹ لیتے ہیں اور کم ظاہر کرتے ہیں ان سے ان کی پروفٹ کے مطابق ٹیکس لینا چاہیے. تو میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اب ہر شخص کو فائلر ہو جانا چاہیے. اگر آپ فائلر نہیں ہوں گے تو آپ کے لیے بے شمار مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑے گا. آپ کوئی کاروبار نہیں کر سکیں گے, آپ پراپرٹی نہیں خرید سکیں گے, آپ بیرون ملک سفر نہیں کر سکیں گے, آپ کوئی گاڑی خریدنا چاہیں وہ نہیں کر سکیں گے, مطلب کہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. اب نان فائلر کا کانسیپٹ ختم ہو چکا ہے. ہر بندے کو ٹیکس نیٹ کے اندر آنا پڑے گا, وہ آسانی کے ساتھ آ جائے یا وہ تکلیفیں برداشت کرنے کے بعد آ جائے, بجلی کا کنیکشن کٹوانے کے بعد آ جائے, گیس کا کنیکشن کٹوانے کے بعد آ جائے, یا وہ موبائل فون بند ہونے کے بعد آ جائے, یا مختلف قسم کے اور مسائل کا سامنا کرنے کے بعد آ جائے, ہر شخص کو اب فائلر ہونا پڑے گا. تو زیادہ مناسب اور بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو مشکلات سے بچائیں اور جتنی جلدی ہو سکے خود کو فائلر بنوا لیں. اچھا جی, اس کے علاوہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے 63A تشریح کے معاملے پر نیا بینچ تشکیل دے دیا ہے. سپریم کورٹ کے 3 رکنی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس ہوا, جس میں کمیٹی کے تیسرے ممبر اور سپریم کورٹ کے سینئر جج منصور علی شاہ نے آج بھی شرکت نہیں کی. دوسری جانب ججز کمیٹی نے 63A کی تشریح کے معاملے پر نیا بینچ تشکیل دے دیا ہے, جس میں جسٹس منیب اختر کی جگہ جسٹس نعیم اختر افغان کو 5 رکنی بینچ میں شامل کیا گیا ہے. 63A کی تشریح کے معاملے پر قائم نیا بینچ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کی سربراہی میں قائم کیا گیا ہے, جس میں جسٹس مین الدین خان, جسٹس جمال مندوخیل, جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس عالم خان شامل ہیں. اچھا, جس کے علاوہ پنجاب حکومت نے صوبائی اسمبلی میں ایک ترمیمی بل پیش کیا ہے, جس کے تحت دفعہ 144 کو کم از کم 3 ماہ کے لیے نافذ کرنے کی اجازت دی جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب حکومت کو پہلے یہ اختیار تھا کہ وہ 2 دن تک دفعہ 144 کا نفاذ کر سکتی تھی, یا اس کو میکسیمم ایکسٹینڈ کر کے 7 دن تک 144 کا نفاذ کر سکتی تھی. لیکن اب پنجاب حکومت نے ایک بل پنجاب اسمبلی میں پیش کر دیا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ انہیں 3 ماہ تک کی اجازت دی جائے کہ وہ دفعہ 144 کا نفاذ کر سکیں. اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ پنجاب حکومت ایسا کیوں چاہتی ہے. دیکھیں, عمران خان صاحب نے اعلان کیا ہے کہ اب پاکستان کے ہر ضلع کے اندر احتجاج ہوگا. پنجاب حکومت پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو احتجاج سے روکنے کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کرتی ہے, اور اب اس کی مدت میں اضافہ کروانا چاہتی ہے تاکہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو احتجاج نہ کرنے دیا جائے. کیونکہ اگر پنجاب حکومت دفعہ 144 کا نفاذ کر دیتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس مخصوص علاقے میں کوئی جلسہ, جلوس, احتجاج, کسی قسم کی کوئی ایسی چیز نہیں ہو سکتی. اور اگر ایسا ہوگا تو قانون حرکت میں آئے گا, احتجاج کرنے والے کو پکڑ لیا جائے گا, اس کے خلاف مقدمہ درج کر کے اس کو جیل کے اندر بند کیا جائے گا. تو پنجاب حکومت کسی بھی صورت پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اجازت نہیں دے گی کہ وہ پنجاب کے اندر احتجاج کر سکیں, کسی قسم کی ریلی نکال سکیں, کسی قسم کا کوئی جلسہ یا جلوس کر سکیں. فی الحال قانون صوبائی حکومت کو زیادہ سے زیادہ 2 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کرنے کی اجازت دیتا ہے, جس میں 7 دن تک توسیع کی جا سکتی ہے. جفزہ ترمیم ڈپٹی کمشنر کو 30 دن تک عوامی اجتماعات پر پابندی عائد کرنے کا اختیار دے گی, جبکہ ہوم ڈپارٹمنٹ کا سیکٹری 90 دن تک پابندی لگا سکتا ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کوئٹہ میں بلوچستان ہائی کورٹ بار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آئینی ترمیم سے متعلق میں موجودہ چیف جسٹس کے لیے جدوجہد نہیں کر رہا. میرا نہیں, آپ کا ایجنڈا کسی خاص شخصیت کے لیے ہو سکتا ہے, لہذا مجھے کوئی مسئلہ نہیں ان 2 ججوں میں کوئی بھی آ کر آئینی عدالت میں بیٹھے. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ چاہتے ہیں کہ آئینی عدالت کا قیام ہو جائے. میں بھی سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے. آئینی عدالت کا قیام ہونے سے کوئی نقصان نہیں ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کے اندر اس وقت بے شمار کیسز پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں. آئے دن کوئی نہ کوئی سیاسی نوعیت کا معاملہ یا کانسٹیٹیوشن سے متعلقہ کوئی معاملہ سپریم کورٹ میں آ جاتا ہے. تو سپریم کورٹ کے ججز کے پاس تو ان معاملات کو سننے کے علاوہ یا ان کے اوپر فیصلہ کرنے کے علاوہ کوئی ٹائم ہی نہیں بچتا, اور جو اصل کیسز ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں ان کی سماعت نہیں ہو پا رہی. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ آئین کے اندر ترمیم اس حوالے سے ہونی چاہیے کہ آئینی عدالت کا قیام ہو جائے, تاکہ آئینی معاملات کو سننے کے لیے یا سیاسی معاملات کو سننے کے لیے الگ سے ایک عدالت قائم ہو جانی چاہیے. اس سے سپریم کورٹ کے اوپر جو بوجھ ہے وہ بھی کم ہو جائے گا. سپریم کورٹ کے اندر جو بے شمار قسم کے کیسز پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں جن کی سماعت نہیں ہو رہی, تو اگر آئین میں ترمیم کر کے آئینی عدالت کا قیام کر دیا جائے گا تو سپریم کورٹ کا لوڈ کم ہو جائے گا, اور جتنے بھی آئینی نوعیت کے معاملات ہیں وہ آئینی عدالت سنے گی. تو آئینی عدالت کا قیام میں سمجھتا ہوں کہ ہو جانا چاہیے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.